अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, जैसा कि हम हमेशा सुनते आए हैं कि दुआ एक इबादत है। दुआ मोमिन का हथियार है। दुआ से हम बड़े से बड़ा काम अपने अल्लाह से करा सकते हैं। लेकिन क्या हमें दुआ मांगने का सही सलीका, सही तरीका आता है? वैसे तो दिल से निकले दुआ तो अल्लाह तक पहुंच ही जाती है, मगर अगर हम सीख सकते हैं तो हमें सीखना चाहिए ना। अब अगर इस दुनियावी बातों को ले लो, दुनियावी चीज़ों को ले लो, किसी ऑफ़िसर के पास जाना है, किसी प्रिंसिपल के पास जाना है, हम अपने कितने अल्फाज का चुनाव करते हैं उनके सामने कुछ कहने से पहले कि हमारी किसी बात से वो नाराज़ ना हो या हमारी बात से हमारा एप्लीकेशन, हमारी दरख्वास्त फ़ौरन कबूल कर ली जाए। तो बस यही मामला हमें यहाँ भी करना है। ये तो पूरे कायनात का रब है, पूरे कायनात का बॉस है हमारा अल्लाह, पूरे कायनात का खालिक है। तो जब हम उसके सामने जाएं तो हमें ये कोशिश करनी चाहिए कि हम कुछ ऐसे अल्फाज का इस्तेमाल करें कि हमारा रब खुश हो जाए, राज़ी हो जाए। वो तो देने बैठा ही है, हमें लेने वाला बनना है, हमें लेना सीखना है। तो आइए अल्लाह से लेना सीखते हैं। मैंने किताब में पढ़ी थी 5 तरीके, मैं वो आपके सामने पेश करती हूँ। आप भी सीखिए, मैं भी सीखती हूँ। सबसे पहले हमें शुरुआत करना चाहिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कह के। अल्लाह ताला का ही सबसे प्यारा नाम सबसे पहले हमें लेना चाहिए। फिर उसके बाद कुछ कलमे पढ़ लेना चाहिए जो उसकी तौहीद बयान करते हों, उसकी बड़ाई बयान करते हों, जैसे ला इलाहा इल्लल्लाह या अरहमर राहिमीन। उसके बाद हमें दरूद पाक पढ़ना चाहिए कि जिस दुआ के आगे पीछे दरूद पाक कही जाती है वो दुआ आसमान में नहीं लटकी रहती, वो ऊपर पहुंचती है। और जो दुआ ऊपर पहुंचेगी वो मंजिल मकसूद हासिल करेगी, वो इंशाअल्लाह ज़रूर कबूल होगी। अब मैं 5 तरीके बताती हूँ अल्लाह की बड़ाई के, ठीक है? वैसे तो आप भी बहुत अच्छा बोल सकते हो। अगर हम चाहें तो ये 5 कहें, चाहे तो हम कोई एक ही कहें, मगर हम कहें ज़रूर। तो चलिए देखते हैं। ए प्यारे अल्लाह, तेरे लिए ही हम्द है। तू आसमानों और ज़मीन का और जो कुछ उनमें है उन सब का कायम रखने वाला है, और तेरे ही लिए हम्द है। तू आसमानों और ज़मीन का और जो कुछ उसमें है उन सब का रोशन रखने वाला है, और तेरे ही लिए हम्द है। तू आसमानों और ज़मीनों का और जो कुछ उनमें है उन सब का बादशाह है, और तेरे लिए ही हम्द है। तू हक़ है, तेरा वादा हक़ है, और तेरी मुलाकात हक़ है, और तेरी बात हक़ है, और जन्नत हक़ है, और दोज़ख हक़ है, और सब नबी हक़ हैं, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हक़ है, और क़यामत हक़ है। ए अल्लाह, हमने तेरी अताअत के लिए सर झुकाया है, और हम तुझ पर ईमान लाए हैं, और हमने तुझ पर भरोसा किया, और हम तेरी तरफ रुजू करते हैं। ए अल्लाह पाक, तू पाक है मेरे रब, अज़ीम अता करने वाला है मेरे रब। ऐसे अल्लाह ताला की तारीफ़ करें और अपनी दुआ मांगें। तरीका नंबर 2, ए अल्लाह, जिनकी इबादत की जाती है तो उनमें सबसे ज़्यादा इबादत का हक़दार है, और जिनकी याद की जाती है तो उनमें सबसे ज़्यादा याद का मुस्तहिक है, और जो मालिक हैं उनमें सबसे ज़्यादा नरमी करने वाला तू ही है, और जो देते हैं उनमें सबसे ज़्यादा देने वाला तू ही है। ए अल्लाह, तू तन्हा है, कोई तेरा शरीक नहीं, कोई तेरा हमसर नहीं। तू बादशाह है, कोई तेरी मिसाल नहीं। तेरे इल्म के बगैर तेरी फरमाबरदारी नहीं की जा सकती, और तेरे इल्म के बगैर तेरी नाफरमानी भी नहीं की जा सकती। तेरी फरमाबरदारी की जाए तो तू खुश होता है, और अगर तेरी नाफरमानी की जाए तो तू बख्श भी देता है। ए हाजिर से नज़दीक है, हर हिफाजत करने वाले से ज़्यादा करीब है तू। ए अल्लाह ताला, और लिख दिया है तूने उन लोगों के मामलों को और मखलूक की, तूने लिख दिया है, और वो तेरे सामने खुले, और तू तमाम दिलों के हाल जानता है, और वो तेरे सामने खुले हैं, और तमाम भेद राज तेरे सामने खुले हैं। और हलाल वो है जो तूने हलाल फरमाया है, और हराम वो है जो तूने हराम फरमाया है, और दीन वो है जो तूने हुक्म दिया है, जारी किया है। तमाम मखलूक तेरी पैदा करदा है, और हुक्म वो है जो तूने दिया है और तू दिया करता है, और सब बंदे तेरे ही बंदे हैं, तेरे सिवा कोई माबूद नहीं। तू जो चाहे देता है, जो चाहे करता है। तू बादशाह है, हम मोहताज हैं, और तेरे बंदे और ग़ुलाम हैं। नहीं है कोई माबूद सिवाय तेरे, तेरी कोई माबूद सिवाय तेरे, तेरी ज़ात पाक है, और हम ख़तरनाकों में से है। ए अल्लाह, तू पाक है और सबसे ज़्यादा बुज़ुर्गी और शुक्र वाला,
اور صبر والا ہے۔ اے اللہ تو پاک ہے، سب سے زیادہ دینے والا ہے۔ اے اللہ تو پاک ہے، سب سے زیادہ توبہ قبول کرنے والا ہے، بہت بخشنے والا ہے، مہربان، دوست، سخی، رحم دل، رحم کرنے والا، برداشت کرنے والا ہے۔ اے اللہ ہم سب کی مغفرت فرما اور ہمیں نیکوکار لوگوں کی محبت عطا فرما۔ اے وہ ذات جس نے خوبیوں کو ظاہر کر دیا اور ہماری برائیاں چھپا لی، اے وہ ذات جو ہر گناہ پر پکڑ نہیں کرتا، اے درگزر کرنے والے رب، اے بڑے معاف کرنے والے رب، اے بڑی مغفرت کرنے والے رب، دونوں ہاتھوں کو اپنی رحمتوں سے پھیلانے والے رب، اے چھوٹی سی چھوٹی بات کے جاننے والے رب، ہر شکایت کے سننے والے رب، اے بڑے احسان فرمانے والے رب، اپنی طرف سے نعمتیں دینے والے رب، اے ہمارے عظیم سردار، اے ہمارے رب، اے ہمارے خالق، ہمارے معبود، ہمارے مولا، اے نہایت رحم کرنے والے، اے سب سے زیادہ رحم کرنے والے، میں تجھ سے اپنے کچھ سوال کرتی ہوں، کچھ دعا مانگتی ہوں، میری دعا قبول فرما۔ یہ دوسرا طریقہ اللہ تعالیٰ کی تعریف کا۔ اب تیسرے پہ چلتے ہیں۔ طریقہ نمبر 3، اے اللہ نہیں ہے کوئی معبود سوائے تیرے، اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تیرے بندے اور رسول ہیں۔ اللہ رب العالمین، زمین اور آسمان کا نور ہے تو۔ اے اللہ ہم اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ تو ہی ہمارا خالق ہے، مالک ہے، تو نے ہی ساری کائنات کو پیدا کیا ہے، تیرے ہی حکم سے دن نکلتا ہے اور تیرے ہی حکم سے رات ہوتی ہے۔ اے اللہ تو ہی زندہ کو مردہ کرتا ہے اور مردے کو زندہ کرتا ہے۔ اے اللہ تو ہی عزت دینے والا ہے اور تو ہی ذلت دیتا ہے۔ اے ہمارے اللہ، اے ہمارے رب، اے ہمارے معبود، اے ہمارے خالق، اے ہمارے رازق اور مالک، اے اللہ ہم خوش ہیں، راضی ہے کہ تو ہمارا خالق، رازق اور مالک ہے۔ ہم اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ تو تنہا ہے، کوئی تیرا شریک نہیں، نہ کوئی تیرا بیٹا ہے، نہ ہی تو کسی کا بیٹا ہے۔ اے اللہ تو بے نیاز ہے، ساری کائنات تیرے ہی حکم سے چلتی ہے، تو ہر چیز پر قادر، کائنات تیرے ہی حکم سے چلتی ہے، تو ہر چیز پر قادر ہے، کائنات کی کوئی چیز تجھ سے پوشیدہ نہیں، تو ہر کسی کی سنتا ہے اور ہر کسی کی ضرورت کو پورا کرتا ہے۔ اے اللہ ہم اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیرے بندے اور رسول ہیں۔ اے اللہ ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو نے ہمیں ہدایت فرمائی اور اسلام پر رکھا۔ اے اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے ہمیں اس عظیم نعمت سے نوازا ہے کہ تو نے اپنی بہترین کتاب ہماری طرف بھیجی اور بہترین نبی کی امت میں سے ہمیں پیدا فرمایا ہے اور ہدایت عطا فرمائی ہے۔ تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے جو سارے عالم کا رب ہے، مالک ہے، خالق ہے۔ اب چوتھا طریقہ، تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا رب ہے، نہایت مہربان، بہت رحم کرنے والا ہے، قیامت کے دن کا مالک ہے۔ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تجھی سے مدد چاہتے ہیں، دکھا ہمیں سیدھا راستہ، ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام کیا، ان لوگوں کے راستے جن پر تیرے عذاب نازل ہو، اور نہ ہمیں ان لوگوں کے راستے پہ ڈال جو گمراہ ہوئے۔ یہ ہو گیا چوتھا طریقہ۔ آپ اس میں اپنی طرف سے اور آگے پیچھے ملا کر اللہ کی شان بیان کر سکتے ہو، بے شک اللہ کی جتنی شان بیان کی جائے کم ہے۔ پانچواں طریقہ، پاک ہے میرا رب عظیم، عطا کرنے والا، اے سب سے زیادہ رحم کرنے والے مجھ پہ رحم فرما، اے سب سے زیادہ کرم کرنے والے مجھ پہ کرم فرما، اے سب سے زیادہ دعائیں سننے والے میری دعائیں سن، اے سب سے زیادہ مغفرت کرنے والے میری مغفرت فرما، اے جنت کے مالک مجھے جنت میں داخلہ نصیب فرما، اے جہنم کے مالک مجھے جہنم سے بری فرما، اے آخرت کے دن کے مالک مجھے اپنا سایہ نصیب فرما، اے ہر چیز پہ قادر رب اپنی قدرت سے میری تمام پریشانیوں کو حل فرما۔ ایسے سب جملے کہہ کر آپ دعا مانگیں، اور انشاء اللہ تعالیٰ جب شروعات میں ہم اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کریں گے، اللہ تعالیٰ بہت نرم ہے، اس میں بہت نرمی ہے، وہ راضی ہوگا، وہ خوش ہوگا، اور جب وہ خوش ہوگا نا تو ہماری ہر دعا قبول ہوگی۔ ہم کتنی عبادت کرتے ہیں، کتنی مختصر زندگی ہو گئی ہے، کتنی چھوٹی سی زندگی ہو گئی ہے، کتنے دن بدن تیزی سے گزرتے جا رہے ہیں۔ اس چھوٹے سے وقت میں ہمیں بہت ساری چیزیں سمیٹنی ہیں۔ آئیں اپنی دعاؤں سے رحمتیں، برکتیں، نعمتیں سمیٹ لیں، اس رمضان کو اپنے لیے کچھ حاصل کرنے کے لیے بنا لیں۔
جب بھی دعا مانگے تمام امت کے لیے دعا مانگیں اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں ضرور یاد کریں. ہو سکے تو میرا نام لیں، ورنہ امت میں تو میں بھی آ گئی. پیارے نبی کی ہم سب ہیں پیاری امت. اللہ حافظ.